बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। आपने हरमुज़ खुली है, आपने हरमुज़ बंद है, ब्लॉकेड है। ईरान कह रहा है मैं दोबारा बंद कर दूंगा। अजीब सी सूरत हाल है और इसमें मेरी टाइम जो है उसकी तरफ से जो सामने स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, जहाज़ नहीं गुजर रहे हैं। जी हाँ, दो जहाज़ गुजरे हैं। पाकिस्तान का कल जहाज़ गुजरा था शालीमार और आज हैरपुर गुजर रहा है, ये भी जहाज़ का नाम है। और 4 लाख बैरल वो लेके आया था, तकरीबन इतने ही बैरल कुवैत से खैरपुर लेकर गुजर रहा है। इस वक्त किसी की जुर्रत नहीं है कि वो इस ब्लॉकेड या इस आबने हरमुज़ के अंदर से गुजरे। गो ईरान ने ऐलान कर रखा है कि जहाज़ जो हैं वो गुजर जाएं, तजारती जहाज़ गुजर जाएं, लेकिन इसके बावजूद कोई गुजर नहीं रहा है। इसी दौरान जो है अगर किसी के मुल्क का जहाज़ गुजर रहा है तो वो पाकिस्तान है। ये है तजारती जहाज़ों की बात। लेकिन अब जो बात सामने आई है वो ये है कि अमेरिका ने तजारती जहाज़ों की आड़ में अपने फ़ौजी जंगी जहाज़ जो हैं उनको भी गुजारने की कोशिश की है, जिसको नाकाम बना दिया है। पासदारान इनकलाब की जानिब से जो उनके तर्जमान हैं शाम, उन्होंने ये बात कही है कि एक जहाज़ को गुजरने की कोशिश की गई जो कि जंगी जहाज़ है, इसको गुजरने की इजाज़त नहीं है। हमने जो आपने हरमुज़ खोली है वो सीज़ फायर तक है और हम इसकी ख़िलाफ़ वर्जी होने तक जो है इस पर कायम है कि आपने हरमुज़ खुली है, तजारती जहाज़ आएँ और तजारती जहाज़ जाएँ। उन्होंने कहा पहली वायलेशन तो ये है कि अब तक ब्लॉकेड है तमाम ईरानी बंदरगाहों का, क्योंकि आपने हरमुज़ के बंद होने के नाम पर इन बंदरगाहों को बंद किया गया था। लेकिन अब ब्लॉकेड पूरे आपने हरमुज़ का है, कोई जहाज़ गुजर नहीं पा रहा है और इसकी वजह अमेरिका है। अमेरिका से ईरान को कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा है तो उसके दोस्तों को नुकसान पहुंच रहा है। ये दूसरी बात है जो तर्जमान ने कही। और अब ये जो बयानात हैं सामने आना शुरू हो गए हैं। देखें, मैं पहले दिन से ये बात कह रहा हूँ कि ये कन्फ्लिक्ट जो है ये इस तरह का नहीं है जिस तरह का हम समझ रहे हैं कि आपने हरमुज़ खुल गई तो सबके लिए खुल गई। इसके अंदर मौजूद जो 6000 के करीब बरूदी सुरंगें हैं अभी भी सबसे बड़ी रुकावट है। आज डोनाल्ड ट्रंप ने भी ये बात कही कि वो ईरान के साथ मिलकर इन बरूदी सुरंगों को साफ़ करेंगे। ईरान के अलावा इन बरूदी सुरंगों को कोई डिफ्यूज़ नहीं कर सकता है, ये बात जहन में रखें। अमेरिका चाह कर भी इसको डिफ्यूज़ नहीं कर सकता। हाँ, इसको समुंदर के अंदर ब्लास्ट किया जा सकता है और अगर ये सिलसिला शुरू किया गया तो कई माह लगेंगे इन बरूदी सुरंगों को साफ़ करने में। और क्या ईरान इसकी इजाज़त देगा? इसको डिफ्यूज़ किया जाएगा, महफूज किया जाएगा, ये तो ईरान कर सकता है। लेकिन ये उस सूरत में है जब इस्लामाबाद टॉक्स 2 के पार्ट 2 के जो हैं वो कामयाब मुज़ाकरात हो जाएं, मुआहदे पर दस्तखत हो जाएं और दोनों ममालिक किसी एक नतीजे पर पहुँचे। लेकिन इस वक्त तक अगर आप इस हार में कि सीज़ फायर है, आपने हरमुज़ खुल गई है, अपने जंगी जहाज़ खलीज फारस की तरफ ले जाने की कोशिश करेंगे तो जंग की आग फिर दोबारा भड़क सकती है। इसमें कमी नहीं आ सकती है। और ये मैं अपने एक पिछले व्लॉग में बड़ी तफसील के साथ इस पर बात कर चुका हूँ कि इराक़ हो या लीबिया या गज़ा, वहाँ पर कई मरतबा जंग बंदी हुई और जंग बंदी की ख़िलाफ़ वर्जी पर किसी एक फ़रीक की जानिब से, मैं ये नहीं कहता किसी, हर दफ़ा एक ही फ़रीक, वैसे है ऐसा ही, एक ही फ़रीक की तरफ से ख़िलाफ़ वर्जी होती है। ख़िलाफ़ वर्जी की सूरत में जंग की आग दोबारा भड़क उठती है। वो चिंगारी जो राख के नीचे दबी होती है, राख को रेतने से बाहर आ जाती है। और अब भी अगर ये ब्लॉकेट ख़त्म ना हुआ तो अगले चंद दिनों में, आज 18 है, 21 तारीख तक सीज़ फायर है, 21 तारीख तक ही आपने हरमुज़ खुली है। इस दौरान अगर कोई मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जो दौर है, दूसरा दौर है, अगर कामयाब हो जाता है इस्लामाबाद टॉक्स 2 का, तो उसके बाद शायद आपने हरमुज़ को मुस्तकिल तौर पर खोला जाए। लेकिन अब भी अगर अमेरिका ने कोई शरारत की, कोई जंगी जहाज़ जो है वो खलीज फारस की तरफ बढ़ाने शुरू किए, जिसका इल्ज़ाम आपसे कुछ देर पहले जो है लगाया गया है, तो ये मामला बिगड़ते चले जाएंगे। एक बात तो तय है कि पाकिस्तानी जहाज़ों को ना कल किसी ने रोका ना आज कोई रोकेगा। कल शालीमार गुजर गया, आज खैरपुर जो है वो खैरियत से गुजर रहा है आपने हरमुज़ से। और फिर ये कराची के बंदरगाह पर तेल बरदार जहाज़ है, कुवैत से आ रहा है, पहुंच जाएगा। कल वाला यूएई से आया था शालीमार, ये यहाँ पर आएगा। ये खुशखबरी हमारे लिए इसलिए है कि हमारे यहाँ एक दिन के लिए भी, एक लम्हे के लिए भी तेल की कमी जो है, शॉर्टेज जो है वो नहीं हुई है। अल्लाह करे गैस की शॉर्टेज जो है वो भी ख़त्म हो जाए,
لیکن آبن ہرمز پر ابھی بھی تمام کمپنیز ریلکٹنٹ ہے. بہت کم موومنٹ دیکھی جا رہی ہے آبن ہرمز کے ارد گرد. کسی کو اعتبار نہیں ہے کہ کب جنگ دوبارہ شروع ہو جائے. بہادری پاکستان کی ہے کہ دونوں طرف سے بلاکیڈ کے باوجود پاکستان نے جہاز گزارا تھا. اب ایک طرف سے کھلی ہے تب بھی پاکستان اپنا جہاز گزار رہا ہے. ایران مزید ہے کہ اس کے ساتھ جو مذاکرات ہیں مستقل بنیادوں پر کیے جائیں تب آبن ہرمز مستقل بنیادوں پر کھولی جائے گی، اور بلاکیڈ جو اس کی بندرگاہوں کا چابہار کا یا بندرباز کا ہے اس کو ختم کیا جائے. امریکہ اب ہردرمی دکھا رہا ہے، اور امریکہ کب تک ہی ہردرمی دکھائے گا؟ کیا اسلام آباد مذاکرات کے بعد امریکی اپنے بحری بیڑے لے کر یہاں سے چلے جائیں گے اور اپنے مرینز کو لے کر واپس اپنے فوجی اڈوں یا عسکری اڈوں کو جو کہ مڈل ایسٹ کے اندر موجود ہیں وہاں پر چلے جائیں گے؟ یہ دیکھنے والی بات ہے کب تک یہ جنگ بندی رہتی ہے. اللہ کرے یہ مستقل جنگ بندی ہو، لیکن جس طرح کی شرارتیں اسرائیل اور امریکہ ماضی میں کرتے رہے ہیں، خاص کر اسرائیل کے بارے میں ہے کہ وہ اس جنگ بندی کے حق میں ہی نہیں ہے. اب وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ جنگ کی آگ جو ہے جو راکھ تلے دبی ہے یہ مزید بھڑکے. آبن ہرمز کھل تو گئی ایران کی جانب سے، لیکن امریکہ کی جانب سے بلاکیڈ کے بعد بھی ابھی بھی جہاز جو ہیں ریلکٹنٹ ہے. کسی کو یقین نہیں ہے کہ یہ جنگ دوبارہ کس وقت شروع ہو جائے. کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے. یہ ایک ایسی نازک صورتحال ہے جس میں دنیا کی تجارت آبن ہرمز کے ذریعے اب بھی تقریباً بند ہی ہے. میں ابھی انٹرنیشنل میڈیا کی رپورٹس دیکھ رہا تھا، اس کے اندر ایسی ہی چیزیں موجود ہیں کہ کوئی جہاز آبن ہرمز سے گزرنے کی جرت نہیں کر رہا ماں سوائے پاکستان کا. کل شالیمار گزرا تھا، آج خیرپور گزر رہا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کہہ رہا ہے دنیا سے کہ آئیں، مذاکرات کا جو عمل اسلام آباد میں ہونا ہے اس کو تقویت اسی صورت میں ملے گی جب دنیا آبن ہرمز سے تجارت شروع کر دے. امریکہ کو اس وقت کھلے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اس کو ایرانی بلاکیڈ ختم کرنا چاہیے. گو پاسداران انقلاب کے ترجمان کے مطابق تو بلاکیڈ سے ان کو کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. وہ اس سے پہلے بھی پابندیوں کے باوجود اپنی تجارت کو جاری رکھے ہوئے ہیں. سمندری اور زمینی رستوں سے ان کی تجارت جو ہے وہ جاری رہتی ہے، اس لیے ان کو فرق نہیں پڑے گا. ہاں فرق پڑے گا خلیجی ممالک کو، دنیا کے باقی دیگر ممالک کو جو پہلے ہی تیل گیس کی شارٹیج کی وجہ سے مہنگائی میں پس رہے ہیں. اور آنے والے دنوں میں جب یہ گندم کی کٹائی ختم ہو جائے گی، ہمارے جیسے زرعی ملک میں بھارت ہے، باقی ممالک ہیں، وہاں پر جب نئی کاشت کرنے کے لیے کھاد دستیاب نہیں ہوگی تو وہ ایک نیا بحران پیدا ہو سکتا ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جن کو سامنے رکھ کر امریکہ کو آبن ہرمز مکمل طور پر کھلوانے کے لیے بندرگاہیں کھولنا ہوگی. ایرانی بندرگاہوں پر ادویات، خوراک اور دیگر چیزیں، اسلحہ نہ جانے دیں. یہ بات ٹھیک ہے کہ چلیں اسلحہ نہ جانے دیں، لیکن یہ چیزوں کی آمد و رفت جو ہے اس کو بھی نہ روکا جائے. اگر وہ روکیں گے تو بالآخر ایران بھی جو آبن ہرمز کھولنے کا اعلان کر چکا ہے وہ بھی آبن ہرمز کو دوبارہ بند کر دے گا. اور یہ صورتحال جو ہے یہ دنیا کے لیے ایک نیا خطرہ بن جائے گی. ڈونلڈ ٹرمپ گو مذاکرات کے حوالے سے کافی پر امید ہیں. پاکستان آنے کے حوالے سے بھی ہم بھی پر امید ہیں کہ وہ یہاں پر آئیں گے. بہت سارے بین الاقوامی شخصیات کو بھی شاید مذاکرات کے اس دور میں واپس لانے کے لیے اس میں لانے کے لیے جو ہے تیاریاں کی جا رہی ہیں. لیکن اصل بات یہ ہے کہ یہ مستقل جنگ بندی ہو، مستقل طور پر یہ تجارت چلتی رہے جیسے ماضی میں چلتی رہی ہے. گو مجھے اس کا امکان کم نظر آتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.